अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाजरीन, अक़वाम मुत्तहिदा के माहिरीन जो हैं उनकी एक रिपोर्ट सामने आई है जो पहलगाम वाक़या था उस हवाले से, और उसमें भी जो पाकिस्तान का मौक़िफ़ था उसको इंडोर्स किया गया है और ये वाज़ेह तौर पर कहा गया है कि पाकिस्तान उस हमले में मुलविस नहीं था और पाकिस्तान ने शफाफ और गैर जानिबदार जो तहकीकात है उसकी पेशकश भी की थी, लेकिन भारत ने वो ठुकरा दी। और उसके बाद जो भारत की कार्रवाई थी, जो उन्होंने खिलाफ वर्जी की, वो उस हवाले से भी उस रिपोर्ट में जो सवालात हैं वो भी उठाए गए हैं। इसी के साथ साथ जो सिंध तास मुआहदे के हवाले से पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ात हैं उसको भी बैनुल-अक़वामी सतह पर इंडोर्स किया जा रहा है। जो पाकिस्तान का मौक़िफ़ है वो अब दुनिया के सामने है, और हमने देखा कि पहलगाम वाक़या हो या फिर सिंध तास मुआहदे के हवाले से जो ख़दशात हैं, जो पाकिस्तान का मौक़िफ़ है उसको माना जा रहा है। पाकिस्तान के अंदर अगर हम बात करें तो हाल ही में हमने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो तहफ़्फ़ुज़ात थे और उन्होंने कमेटियों से भी इस्तीफ़े दिए। अब वो जो पार्लियामेंट की स्टैंडिंग कमेटीज़ हैं उनका हिस्सा नहीं है। फिर उन्होंने मुज़ाकरात के हवाले से पहले एक बात की थी, फिर हुकूमत बार बार एक उनको पेशकश कर रही है, लेकिन ये मामला जो है वो मुज़ाकरात की तरफ जाते हुए अभी तक नज़र नहीं आ रहा। फिर हमने ये देखा कि खान साहब के साथ मुलाकातों का जो सिलसिला था वो भी अब बंद है, क्योंकि हुकूमत का ये मौक़िफ़ है कि मुलाकातों के बाद जो सियासी गुफ्तगू होती है, जो ट्वीट्स होते हैं, उसके बायस अब शायद मुलाकातें ना हों। और ये भी पेशकश की गई है कि अगर सियासी गुफ्तगू ना हो तो फिर मुलाकात मुमकिन है और मुलाकात की इजाज़त दी जा सकती है। इस सारी सूरत हाल में अपोजिशन अलायंस जो है अचकज़ई साहब की सरबराही में, वो कोशिश है कि किसी न किसी तरह मामला जो हैं वो हल की तरफ जाएँ, मुज़ाकरात की बेंच पर बैठा जाए, मुज़ाकरात के ज़रिए ही जो मामलात हैं उनका हल निकाला जाए। अब कौमी कॉन्फ्रेंस जो है वो भी बुलाई गई है, मुख्तलिफ़ सियासी जमातों को दावत भी दी जा रही है। फिर आज हमने देखा कि जो ATC का फ़ैसला है जिसमें 9 मई के एक और केस में यास्मीन राशिद, उमर चीमा, एजाज चौधरी साहब और महमूद रशीद साहब समेत जो दीगर रहनुमा हैं उनको 10-10 साल कैद की सज़ा है वो सुनाई गई है और शाह महमूद कुरैशी साहब को बरी किया गया है। फिर हाल ही में हमने देखा कि खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर रूल के हवाले से एक बात हुई थी। आज मौलाना साहब से भी सवाल हुआ और उन्होंने कहा कि वो सोशल मीडिया पर जो ख़बरें चल रही हैं उन पर कोई कमेंट नहीं करेंगे। अलबत्ता अभी तक गवर्नर्स रूल के हवाले से कोई ख़बर उनके सामने नहीं है। नईम हैदर पंजोदा साहब और समर हारून बलोर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनको करेंगे। नईम साहब, आपका और समर साहबा आपका बहुत शुक्रिया वक्त निकालने का। नईम साहब, आपसे शुरू करेंगे। हमने ये देखा कि पहले भी मुज़ाकरात के हवाले से हुकूमत पेशकश करती रही है, लेकिन अब PTI शायद समझती है कि मुज़ाकरात के ज़रिए हल नहीं निकलेगा। आज जो अदालत का फ़ैसला है, ATC ने जो फ़ैसला सुनाया है, इसके बाद आप क्या माहौल देख रहे हैं, किस तरफ चीज़ें जाते हुए आपको नज़र आ रही हैं? बहुत शुक्रिया नादिर गुरमानी साहब, आपने मौका दिया। देखें, ये सज़ा पहली दफ़ा नहीं हुई, इससे पहले कितनी दफ़ा सज़ाएँ इसी तरह 9 मई के केसेस के अंदर दी गई। कानून ये कहता है कि कोई शख्स एक जुर्म के ऊपर एक दफ़ा ट्राई किया जा सकता है। यहाँ तो एक जुर्म भी साबित नहीं हुआ। सरगोदा जज ने अपने फैसले के अंदर ये लिख दिया कि जो जी। साजिश का इल्ज़ाम लगाया गया है वो फैब्रिकेटेड है, यानी मेज़ के नीचे छुपने वाली जो कहानी है, जो आईयूज़ के बयानात हैं, उन बयानात की बुनियाद के ऊपर सज़ा नहीं दी जा सकती, लिहाजा उन्होंने बरी किया। उस जज को फिर वहाँ से ट्रांसफ़र भी ठीक कर है। दिया गया। तो एक जगह पर जब फैसला आ जाता है तो वो तमाम जगह पर वही इम्प्लीमेंट होता है, क्योंकि साजिश का इल्ज़ाम तमाम जगहों पर एक ही था ना, और उस साजिश की बुनियाद के ऊपर ही आगे केसेस चलने थे या आगे कार्रवाई होनी थी। अब आप देखें हाँ। कि ये रहनुमा तमाम अदालतों के अंदर इनकी बेल्स वाला मामला जाता है वो नहीं लगती, इनके जो है बरीयत का मामला जाता है वो नहीं होता। हाँ, सज़ाएँ देनी हो तो वो यके बाद दीगरें सज़ाएँ दी जा रही हैं। एक तरफ तो सज़ाओं की जो है वो आप बौछार देख रहे होंगे, लेकिन दूसरी तरफ आप ये भी देखें कि इमरान खान साहब की केस के अंदर उन्हें सज़ा मिली, लेकिन उस सज़ा के बाद केस जब आप अपील करते हैं, आप सज़ा की सस्पेंशन के लिए जाते हैं, आप बेल के लिए जाते हैं, तो अदालत का काम फिर होता है कि उसके अंदर बेल की दरख्वास्त जो दायर हुई है उसको लगाना। 1 जनवरी से हाँ। जनवरी जो है, जनवरी के महीने से ये सज़ा हुई इमरान खान को अलकायदा ट्रस्ट केस में, और बार-बार दरख्वास्तें देने के बावजूद अब दोबारा जनवरी आने वाला है, वो समाअत नहीं लगाई जा रही। तो समाअत होगी तो आगे जो भी आपने फैसला देना है, लेकिन कम से कम समाअत तो लगाएँ। इसी तरह आप देखें उनकी तोशाखाना 2 में बरी की दरख्वास्त वो पेंडिंग है। इमरान खान साहब से मुलाकातों के लिए तौहीन अदालत की दरख्वास्तें बार-बार देने के बावजूद
وہ درخواستیں نہیں لگائی جا رہی اور جب لگی تو ان کے اوپر امپلیمنٹ نہیں کروایا گیا. بار بار عدالتوں نے کہا کہ ان کی ملاقات کروائی جائے. ہر منگل کو جاتے ہیں, وہاں پر واٹر کینن ہو, لاٹھی چارج ہو, مقدمات ہوں, گرفتاری ہوں, وہ سارا کچھ آپ کے سامنے ہے. تو ایسے سارے ماحول کے اندر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا یہ سارا کچھ کر کے, اور دوسری طرف آپ اسمبلی کے اندر بھی دیکھیں تو وہاں پر اپوزیشن لیڈران کے نوٹیفیکیشن جو ہیں ان تک کو نہیں کیا جا رہا, یا ہم نے کہا کہ ایک کمیٹی بنا دیں جس میں جو ہے رانا ثناءاللہ وہ سربراہی کریں اور جائیں اڈیالہ جیل میں جا کر چیک کریں خان صاحب کو کس حالت میں رکھا ہوا ہے. کیونکہ ہم کہہ رہے تھے کہ ملاقات نہیں کروا رہے, عمران خان آئسولیشن میں ہے, یہ وہ تو یہ کہتے تھے کہ ہم آپ کو کرا دیتے ہیں, اس سے بھی پھر گئے. تو ایسے سارے ماحول کے اندر کہ ہمارے اوپر گولی, بندوق, ڈنڈا, لاٹھی چارج سارا جاری ہے, اور کوئی ایسا نظر بھی نہیں آ رہا کہ کوئی اس طرح کی چیز ان کی طرف سے ہے کہ کوئی اچھی کوئی پیش رفت ہو, سزائیں دی جا رہی ہیں پیش رفت ہو. ٹھیک ہے, تو سمر صاحب اب یہ جو پی ٹی آئی کا بار بار ایک موقف سامنے آ رہا ہے کہ حکومت پیشکش تو کرتی ہے لیکن پھر سزائیں آ جاتی ہیں, کچھ ایسے فیصلے آ جاتے ہیں, پھر احتجاج ہوتا ہے تو واٹر کینن کا استعمال ہوتا ہے, تو پھر یہ کہا جاتا ہے کہ شاید حکومت سنجیدہ نہیں ہے کہ وہ مذاکرات کی طرف جائے یا پی ٹی آئی کو لے آئے. آپ سمجھتی ہیں کہ یہ درست ہے, یا آپ سمجھتی ہیں کہ پی ٹی آئی کو ابھی بھی لچک دکھانی ہوگی؟ یہ جب مذاکرات ہوتے ہیں اس میں پاکستان پیپلز پارٹی سمیت پی ٹی آئی کے اور رولنگ پارٹی کے رہنما بیٹھتے ہیں, اتحادی بھی تھے جو جیسے میں نے آپ کو بتایا, اور انہوں نے ایک ایس او پیز طے کیے. بہت ساری باتیں حکومت نے لچک دکھائی, بہت ساری باتیں انہوں نے طے کی. سب سے بڑی بات یہ تھی کہ یہ اس ملاقات کے بعد جو نکلتے ہیں تو وہاں پہ ایک سیاسی پریس کانفرنس نہیں ہوگی. یہ باتیں پہلے پس پردہ تھی, اب یہ باتیں کھل کے سامنے آ گئی ہیں. ہمارے لا منسٹر, ہمارے انفارمیشن منسٹر نے یہ بات کلیئرلی سب کو کہہ دی ہے کہ یہاں پہ وائلیشن ہوتی ہے. اس کے بعد نادر صاحب آپ دیکھیں کہ خان صاحب کے ساتھ جب کوئی ملاقات کرتا ہے تو یوزولی فیلڈ مارشل عاصم منیر کو بائی نیم ٹیگ کر کے, عجیب و غریب ان کے پیچھے القابات باندھ کے استعمال کر کے, ان کے جو فورن بیسڈ اکاؤنٹس ہیں جو خان صاحب سے منسلک ہیں یا پارٹی کے آفیشیل اکاؤنٹ سے منسلک ہیں, وہاں سے بہت اشتعال انگیز بیانات آتے ہیں. اگر اب کوئی وہ کہے کہ وہ رن آف دا مل بیان ہے یا وہ ایک سیاسی بیان ہے, وہ ایک سیاسی بیان نہیں ہے, وہ لوگوں کو بغاوت, میوٹنی پر اکسانے والے بیان ہیں. اب یہ سب کی ایک کڑی ہے, ایک کڑی ایک دفعہ اگنور کی جا سکتی ہے, 2 دفعہ اگنور کی جا سکتی ہے, پوائنٹ آؤٹ بھی ہو گئی, اور بائی چانس ایکس نے لوکیشن بھی کھول دیا اپنی اس پہ, وہ ہم نے تو نہیں کھولا. جب وہ کھل گیا تو ان اکاؤنٹس کہاں سے ہو رہے ہیں, کہاں سے آ رہے ہیں, تو دیکھیں پارٹی کچھ چیزیں اپنی طرف سے بھی کر سکتی ہے. وہ ان اکاؤنٹس کو ڈس اون کر سکتی ہے, وہ یہاں پہ اڈیالہ جیل کے باہر اس طرح کی نہ کرے. اب یہ جو ہر منگل کو جا کے بیٹھ جاتے ہیں خان صاحب کی بہنیں, پھر کوئی نہ کوئی ناخوشگوار واقعہ ہوتا ہے. آپ مجھے بتائیں کہ پھر رات کو 2 بجے, 1 بجے, 3 بجے ان کو کیسے ڈسپرس کیا جائے؟ حالات ملک کے آپ کے سامنے ہیں. آج بھی وزیرستان میں ایک اٹیک ہوا ہے, ہر روز کوئی نہ کوئی دہشت گردی کا اٹیک ہوتا ہے. خدا نہ خواستہ ان پہ کوئی حملہ ہو جائے, ان میں سے کوئی دکھ جائے, لگ جائے, تو پھر تو یہ حکومت کی ذمہ داری ہوگی نا. سارے لوگ پھر چیخ رہے ہوں گے. اب جب پتہ ہے کہ اعلان کر دیا گیا کہ ملاقاتیں ناٹ الاؤڈ, تو یہ یہاں پہ بیٹھ کے رات کو 2 بجے کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ کیا ہوگا؟ یہ آپٹکس یہ دن کو بھی اپنے بنا سکتے ہیں. تو دیکھیں ان کی ذمہ داری بھی حکومت کی ہے. تو دیکھیں سنجیدگی دونوں طرف سے آنی پڑے گی. ایک ایس او پیز بنانے پڑیں گے آئرن کلیڈ. ان ایس او پیز پہ جب یہ عمل درآمد کریں گے, حکومت نہ عمل درآمد کرے, ہم نے اپنے اتحادی بٹھائے, ہم اپنے اتحادی نہیں بٹھاتے, ہم ان کے اتحادی بٹھا دیتے. بیچ میں کوئی نیوٹرل لوگ بھی بیٹھ جائیں جو سالسی کر لے اور کہہ دے کہ جی آپ کی یہ شک غلط ہے, آپ کی یہ شک غلط ہے. ٹھیک ہے ناظرین, یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں.